अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। आपने पाकिस्तान के अंदर फॉर्म 47 की हुकूमत बनाई, मस्खरों के हवाले पाकिस्तान को कर दिया, जिनसे ना अपनी सियासत संभलती है और ना ही ये पाकिस्तान के हालात और मईशत का आपने मजाक बनाकर रख दिया। आपका ख्याल था कि आप IMF के पास जाएंगे, खजाने खाली हैं, कोई बात नहीं, हम उनसे दोबारा भीख मांगेंगे और पाकिस्तान के इदारों को उनके पास गिरवी रख के अपनी हुकूमत का भरम रखेंगे और अवाम के अंदर जाकर ये नारा लगाएंगे कि देखो हमने इस मईशत को ठीक कर दिया। ये वो ख्वाब था जो फॉर्म 47 की हुकूमत और उनके प्यार करने वाले इस हुकूमत को जिस अंदाज में बनाते हैं ये लेकर मैदान में उतरे। लेकिन व्यूअर्स, अब जिस मैदान को मैं देख रहा हूं और जो सियासी मंजरनामा मेरे सामने है और पाकिस्तान की आवाम के सामने है, आपने कोशिश की कि IMF के जरिए मईशत को धक्का दिया जाए, लेकिन उसी IMF ने अब आपको धक्का दे दिया है। और रिपोर्ट IMF की क्या बता रही है? इमरान खान की मकबूलियत, आपकी कारकर्दगी और आपने किस तरह से इस हुकूमत के ऊपर कब्जा किया, ये कोई और नहीं, वही आपका खैर खा, वही आपकी आखिरी उम्मीद जिसके सहारे आप इस हुकूमत को चलाना चाहते हैं। आपको व्यूअर्स खबर दे दें कि IMF की एक ऐसी रिपोर्ट आई है जो रिपोर्ट नहीं है बल्कि चार्जशीट है इन तमाम हालात के हवाले से जो पिछले 1.5 बरस से हम पाकिस्तान के अंदर देख रहे हैं। एक आदमी जो पाकिस्तान की आवाम की बात करता है, जो पाकिस्तान के हालात को बेहतर करने की बात करता है, जो आम आदमी की बात करता है और आम आदमी के साथ जुड़े हुए उसके मसाइल को हल करने की बात करता है, आपने उसे जेल में फेंककर एक ऐसे निज़ाम की बुनियाद रखी जो निज़ाम कुछ लोगों की अना को तस्कीन पहुंचाने के लिए बनाया गया, जिसमें आवाम नहीं थी बल्कि सिर्फ और सिर्फ ये कुछ शख्सियात थी जिन्होंने इस निज़ाम की बुनियाद रखी। IMF इस निज़ाम के ठेकेदारों के चेहरों से पर्दा कैसे उठाता है? इस रिपोर्ट के अंदर IMF अपनी रिपोर्ट में लिखता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता आजाद उम्मीदवारों ने 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात में दीगर जमातों से ज्यादा वोट लिए। IMF ने अपनी इस रिपोर्ट में यह भी लिखा कि इंतखाबात के बाद 2 बड़ी जमातों मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मखलूत हुकूमत बनाई, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता आजाद उम्मीदवारों ने दीगर सियासी जमातों से ज्यादा वोट लिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता अरकान ने कौमी असम्बली में बड़ी अपोजिशन कायम की है, ये IMF अपनी रिपोर्ट में लिख रहा है। और फिर उन हालात का भी जिक्र किया जो इस वक्त पाकिस्तान के सियासी और मईशत और फिर गुड गवर्नेंस के साथ जुड़े हुए हैं। पेचीदा सियासी सूरत हाल, महंगाई और समाजी तनाव पॉलिसी इस्लाहात का निफाज मुतासिर कर सकता है, जबकि अशिया की कीमतें और इसके साथ साथ जो शिपिंग में रुकावटें, यह सख्त आलमी मालियाती हालात बैरूनी इस्तेहकाम को भी मुतासिर करेंगे। वो ये कहना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान के जो अंदरूनी हालात हैं वो इन तमाम अवामिल के साथ व्यूअर्स जुड़े हुए हैं। अब इसके साथ जो सवालात हैं ना, इन सवालात को आपने गौर से सुनना है, क्योंकि ये चार्जशीट है और फिर एक एक करके IMF की जो रिपोर्ट है वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान में हुकूमत जो फॉर्म 47 की पैदावार है और शहबाज शरीफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत के ऊपर एक तरह से अदम एतमाद है। और व्यूअर्स, ये वही बातें हैं जो खान साहब और उनकी जमात जो है पिछले इलेक्शन के बाद से अब तक के जो हालात हैं ये कौम के सामने रख रही है, लेकिन मानने को कोई तैयार नहीं है। और अब जो सवालात जुड़े हुए हैं, IMF ने PTI मैंडेट को क्या तस्लीम कर लिया है? आप तस्लीम ना करें, आप कहें कि जनाब देखें, पाकिस्तान के अंदर जो कुल आबादी है और जो मैंडेट था 7%, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिला। और हम ये नहीं कह सकते कि मैंडेट जो है वो एक बड़ा था और ये एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जो है मैंडेट के हवाले से किया गया, हालांकि हालात जो हैं वो कुछ और बताते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मैंडेट को एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से हालिया इंतखाबात में सिर्फ 7% आबादी का नुमाइंदगी के बराबर करार दिया गया। IMF रिपोर्ट की टाइमिंग आपको याद रखनी है और इसकी टाइमिंग इस लिहाज से बहुत अहम है कि ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस हवाले से एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से निशाना बनाया गया, IMF की रिपोर्ट 3 बातों की तरफ इशारा कर रही है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो इसका जवाब दिया, लेकिन आलमी मालियाती इदारा अब एक तरह से सपोर्ट कर रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस बयानिए को और उनके वजूद को।
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतखाबात में सबसे बड़ी जमात के तौर पर सामने आई है। यह मैंडेट बाकायदा रिपोर्ट में अब तस्लीम किया गया है। पीटीआई मैंडेट को बैनुल अक़वामी अब मोहर लग गई। अब आप जो मर्जी करें भाईजान, आप इस मैंडेट को रद्दी की टोकरी में फेंक दें, फॉर्म 47 की नजर कर दें, नजर आतिश कर दें, लेकिन जब वो आईएमएफ जिसके पास आप अपनी सारी उम्मीदें लगाकर दरवाजे पर बैठे हैं, वो आईएमएफ पाकिस्तान के पॉलिटिकल हालात के बारे में क्या कहता है कि ये है वो जमात जिसे अवाम ने सबसे ज्यादा वोट दिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सबसे बड़ी जमात के तौर पर सामने के आने के बावजूद इसको बाहर रखने के लिए नून लीग और पीपल्स पार्टी को बाकायदा आपस में मिलकर मखलूत हुकूमत बनानी पड़ी, और आईएमएफ ये बात भी नोट कर रही है और उन्होंने अपनी इस रिपोर्ट में लिख भी दिया है। पीटीआई को बतौर अपोजिशन पार्टी जो है वो आईएमएफ जो उनका किरदार है वो ना सिर्फ साबित कर रहा है ये रिपोर्ट के अंदर जो मुहरकात और जो हकायक रखे गए, बल्कि आईएमएफ इस हवाले से आपको मुतहरिक नजर भी आएगा और वही चाहता है कि बतौर एक बड़ी ओपोजिशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मैंडेट को माना जाए, मुआशी इस्लाहत के हवाले से उनको ऑन बोर्ड लिया जाए। मैं आपको व्यूअर्स कुछ अरसा पहले जब खान साहब बनिंगाला में मौजूद थे तो आईएमएफ ने क्या काम किया था आपको याद होगा। आईएमएफ सबके पास चल कर गई, पाकिस्तान की जो सियासी जमातें थी, चाहे वो नून लीग हो, उनसे भी मुलाकात की गई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों से मुलाकात हुई, बिलावल जरदारी से मुलाकात हुई, और फिर खान साहब के पास भी वो चल कर गए और इमरान खान ने आईएमएफ को वाजे कर दिया कि आप उस हुकूमत के साथ जो है वो मुज़ाकरात करें जो पाकिस्तान की आवाम की तर्जुमान हो, यानी पॉपुलर फैसले कर सके। और पॉपुलर फैसले कौन कर सकता है? वही जमात जिसे पाकिस्तान की आवाम ने वोट दिया हो। और आईएमएफ का चलकर जाना उस जो सियासी कैनवस है हमारा, उसमें तहरीक इंसाफ की अहमियत को उजागर करता है। और अब इस रिपोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वजूद के ऊपर और उसके एग्जिस्टेंस को, जिसको पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट मानने को तैयार नहीं है, इनका नाम भी नहीं लेते, और कहा जाता है कि एक फितरे ने, एक सियासी टोले ने ये सब कुछ किया, उस सियासी टोले पर एक जमहूरी जमात की मोहर आईएमएफ अब लगा रहा है। व्यूअर्स, ये सवाल कि आईएमएफ को अदम इस्तेहकाम पाकिस्तान के अंदर क्यों नजर आ रहा है, ये बहुत अहम नुक्ता है। अगरचा इस वक्त शहबाज हुकूमत के पास कौमी असम्बली में 205 के करीब नंबर्स हैं, मगर आईएमएफ इसके बावजूद मुल्क में सियासी बेयकीनी की फजा देख रहा है। उसकी सबसे बड़ी वजह इमरान खान का जेल में होना और इंतखाबात में सबसे ज्यादा नशिस्तें लेने वाली जमात को आउट रखने के इकदामात हैं। अवाम का मूड आईएमएफ ने पढ़ लिया है और आईएमएफ जो है वो पाकिस्तान की आवाम को स्कैन करने के बाद ये रिपोर्ट जो है वो जारी करता है कि शहबाज हुकूमत को ज़बरदस्ती लाने की वजह से उसकी अवामी हमायत जो है वो बिल्कुल भी नहीं है, और इमरान खान अपने इस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ बयानी पर खड़े हैं। और अब इसमें फजलुर रहमान का भी इजाफा हो गया, और इन हालात में शहबाज हुकूमत किसी भी वक्त जो है वो लड़खड़ा कर उनकी ये हुकूमत जो है वो गिर सकती है और सियासी अदम इस्तेहकाम बढ़ सकता है, जो माशी अदम इस्तेहकाम को जन्म देगा। पाकिस्तान में ना लोग अब ये बात कर रहे हैं, मैंने तकरीबन कोई 36 घंटे हो गई खबर आपको दी थी कि जब सरमायाकार को तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिलेगा तो आप किस तरह बिजनेस करेंगे। एक ऐसा मुल्क जिसे आपने जंग ज़दा करार दे दिया हो, और ये दुनिया में हुआ कि पाकिस्तान के हालात जो हैं वो सीरिया से, अफ़गानिस्तान को उस लिस्ट में शामिल नहीं किया गया बल्कि हमें किया गया, तो वहाँ पर सरमायाकार करने क्या आएगा। और फिर वो ममालिक जिनके आप तरले कर रहे हैं, यानी सऊदी अरब के आप तरले कर रहे थे ना, और आपने उसे उसकी शान में कसीदे पढ़ना शुरू कर दिए, और पाकिस्तान के अंदर एक पूरे का पूरा अखबार जो है वो उनके कसीदों से भरा पड़ा है कि वो आएंगे और हमें इस मौशी जो बदहाली है इससे निजात दिलवाएंगे। और आपने दुनिया के लिए अपॉर्चुनिटीज का एक मसनूई इकोसिस्टम बनाया जिसमें अपने इदारे जो थे वो आपने पेश कर दिए, जो कौमी इदारे हैं, जो पाकिस्तान की आवाम की मलकियत है, कि आओ अपना धन जो है इन इदारों में इन्वेस्ट करो। लेकिन जब कोई इन्वेस्टमेंट आती है ना व्यूअर्स, तो इन्वेस्टमेंट का पहला असूल ये है कि आपको अपॉर्चुनिटीज़ जो दी जा रही हैं उस मुल्क के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी है या नहीं है। और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो दुनिया जिसे फॉलो करती है ना वो है जमहूरी निज़ाम से। वहाँ ये नहीं हो सकता कि वन मैन शो लगाओ और लोग जो हैं वहाँ पर अकाउंटेबल ना हो। आईएमएफ पीटता क्या है, आईएमएफ ये तो कहते हैं ना कि टैक्स लगाओ और सारे जो हैं वो टैक्स नेट में आएंगे। आप सबको टैक्स देने की आदत डालें
اور پاکستان میں صرف مخصوص لوگ جو ہیں وہ ٹیکس دیتے ہیں. جتنے بھی تنخواہ دار لوگ ہیں ان کا ٹیکس جبراً کاٹ لیا جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے, خرچ آپ پاکستان پر کریں تو بات سمجھ میں آتی ہے, لیکن وہ ٹیکس جاتا کہاں پہ ہے اور پاکستان کی عوام کتنا ٹیکس دیتی ہے. یہ تمام باتیں آئی ایم ایف کیوں کر رہا ہے؟ اسی لیے کہ آئی ایم ایف یہ سمجھتا ہے کہ جب چیک اینڈ بیلنس نہیں ہوگا, ایک مضبوط اپوزیشن نہیں ہوگی, ایک شیڈو گورنمنٹ جس طرح برطانیہ میں ہوتا ہے, وہ اگر اس کی عدم موجودگی میں جو حکومت ہے وہ اپنے پھر من پسند فیصلے کرے گی, اور ایسی حکومتیں جو پاپولر ووٹ بینک سے نہیں آتی, اس کا جمہوریت پر اور آپ کی جو معیشت سے جڑے ہوئے فیصلے ہیں نا اس کے اوپر ایک گہرا اثر جو ہے پڑتا ہے. آئی ایم ایف کا پاکستان تحریک انصاف کے مینڈیٹ کو تسلیم کرنا اور ملک میں سیاسی عدم استحکام کی طرف جو ہے وہ اشارہ کرنا دراصل عمران خان کے موقف کو ماننا ہے. آئی ایم ایف ایک طرح سے عمران خان کے ساتھ جو ہے ویورز وہ کھڑا ہو گیا. اب یہ سوال کہ آئی ایم ایف پروگرام اب عمران خان کی منظوری کے بغیر کیا ملے گا, تو ویورز لگ یہی رہا ہے کہ جب آئی ایم ایف نے پاکستان تحریک انصاف کا مینڈیٹ مان لیا ہے تو پھر وہ اگلے پروگرام کی شرائط میں عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کو بھی آن بورڈ کرنا چاہے گا. اس کے لیے اس کو اڈیالہ جیل جا کر ہی کیوں نہ عمران خان سے ملنا پڑے, پاکستان تحریک انصاف کو اب آئی ایم ایف ایک اہم سٹیک ہولڈر کے طور پر جو ہے وہ نظر انداز نہیں کر سکتا. ویورز, یہ سوال کہ سعودی حکومت کی نا اور آئی ایم ایف کی رپورٹ نے شہباز حکومت کو کیا ہلا کر رکھ دیا ہے, تو شہباز صاحب کو نا پچھلے 48 گھنٹوں میں دو انتہائی اہم پیش رفت ہوئی ہیں اور انہیں دو بڑے جھٹکے لگے ہیں. شہباز حکومت کو یہ جھٹکے کون سے لگے؟ یعنی بیرونی دنیا عمران خان کے مینڈیٹ کو شہباز حکومت کے مینڈیٹ سے زیادہ بڑا جو ہے وہ سمجھتی ہے, اور انہیں زیادہ پاپولر لیڈر جو ہے انہوں نے ڈکلیئر کر دیا. اور پھر ویورز, شہباز حکومت پر عمران خان کی رہائی اور اس کے مینڈیٹ کو تسلیم کرنے کا اب ایک طرح سے دباؤ جو ہے وہ بڑھ جائے گا. پرفارمنس آپ کی ہے نہیں, معیشت آپ سے سنبھالی نہیں جا رہی, اور جب آپ کسی سے ادھار پیسے لے کر ملک کی معیشت کو سنوارنے کا ٹھیکہ لیں گے نا تو پھر وہ آپ سے سوال بھی کریں گے اور پھر آپ کو ان کی رپورٹس کو ماننا بھی پڑے گا. عمران خان کو سپیس دیے بغیر نہ تو کوئی سرمایہ کار پاکستان کے اندر سرمایہ کاری کرے گا اور نہ ہی پاکستان کو کوئی قرضہ دیا جائے گا, چونکہ پھر انہوں نے یہ بھی سوال کرنا ہے, جس نے قرض دینا ہوتا ہے نا وہ یہ سوال آپ سے کرے گا کہ یار تم دو گے کہاں سے. آپ بینک کے پاس جاتے ہیں نا تو وہ بھی آپ سے کچھ شرائط جو ہے وہ طے کرتا ہے, کسی چیز کو گروی رکھتا ہے. ہمارے کیس میں ہمارے ادارے گروی رکھے جا رہے ہیں, پاکستان کے جو قومی ادارے ہیں. پھر وہ آپ سے یہی پوچھے گا کہ تمہاری آمدنی کتنی ہے. ہمارے کیس کے اندر پاکستان کی اگر بات کریں تو ہماری ایکسپورٹس کتنی ہیں, ہم نے ہمارے اوپر اس سے پہلے کتنا قرضہ ہے, اور ہم کیا وہ قرضہ واپس کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. یہ تمام چیزیں آئی ایم ایف نے دیکھنے کے بعد جو ہے وہ فیصلہ کرنا ہے. اب اسٹیبلشمنٹ کو بھی بیرونی دنیا سے سگنل مل رہا ہے کہ عمران خان کو سپیس دیں اور سیاسی عدم استحکام کو پاکستان میں جو ہے وہ ختم کیا جائے. ویورز, سپیس دیے بغیر پاکستان تحریک انصاف کو, اور جو ایشورٹیز ہیں جب آپ کسی کے پاس قرض لینے جاتے ہیں تو پھر آپ کو اس کی بات کو بھی ماننا پڑتا ہے, اور یہ نہیں ہو سکتا کہ آئی ایم ایف کی شرائط کو اور آئی ایم ایف کو آپ نظر انداز کر کے یہ حکومت جو ہے وہ چلا سکیں گے. اب یہ حکومت جو ہے اس کے جانے کا وقت ہو چکا ہے, اور یہ اب اندر سے نہیں بلکہ باہر کی دنیا سے بھی آواز اٹھ رہی ہے, اور شہباز حکومت کے خلاف اب انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ نے بھی ایک طرح سے عدم استحکام کا باقاعدہ طور پر اظہار کر دیا ہے. اور ویورز, آپ کو آزاد کشمیر کے حوالے سے بھی یہ خبر دے دیں کہ اس وقت وہاں پہ حالات جو ہیں بہت زیادہ کشیدہ ہیں. عوام سڑکوں پر ہے, بجلی کے نرخ میں آپ نے اضافہ کیا, پیداواری جو لاگت ہے اور پھر بجلی کی قیمتوں میں اضافے کے بعد جو ہے عوام سڑکوں پر آئی. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اگر غور کیا ہو نا, وہاں پہ دوسرا مسئلہ ہے آٹے کی قیمت کا. ہمارے ملک میں گندم اتنی پڑی ہوئی ہے کہ خریدنے والا کوئی نہیں ہے, اور حکومت کہتی ہے کہ ہم کسان سے گندم نہیں لیں گے. اور دوسری طرف ہو کیا رہا ہے, آزاد کشمیر کے اندر لوگ اس لیے سڑکوں پر ہیں کہ انہیں مہنگا آٹا جو ہے وہ دیا جا رہا ہے. اس کا حل کیا تھا کہ جو گندم پنجاب کے اندر سرپلس ہے, آپ وہ گندم ان علاقوں میں یعنی کشمیر کی اگر ضروریات کو دیکھا جائے تو آپ بہت آسانی سے جو ہے سستے داموں عوام کا یہ مسئلہ حل کر سکتے. لیکن وہاں پہ ہو کیا رہا ہے, جو خبر پاکستان کے اندر رپورٹ ہو رہی ہے نا, یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اور میں آپ کو نا پچھلے تقریباً کوئی 10 دنوں سے یہ بات کر رہا تھا کہ یہ کسان سے گندم نہیں لیں گے, اور وہی ہوا, انہوں نے گندم نہیں لی. پھر جب آرڈر دیا جائے گا تو صرف مخصوص لوگوں کو
جو ہے حکم ہوگا کہ آپ جا کر گندم خرید لیں، اور یہ مخصوص لوگ پتہ ہے کون سے ہوں گے؟ یہ وہ لوگ ہیں جو ان کے یا تو رشتہ دار ہیں یا ان کے فرنٹ مین ہیں جو گندم خریدیں گے، اور بہت تھوڑی سی تعداد میں گندم جو ہے وہ خریدی جائے گی، باقی گندم کے حوالے سے یہ حکم نامہ جاری کریں گے۔ اور ویسا ہی ہوا کہ پرائیویٹ سیکٹر سے آپ جناب رجوع کریں، اور ہم بطور حکومت آپ سے زیادہ گندم جو ہے وہ نہیں لے سکتے۔ آپ گندم کی جو ایک صوبے سے دوسری صوبے کے اندر جو ہے آپ اس کو شفٹ جو ہے نہیں کر سکتے، یہ بھی اس میں ایک بڑا ایلیمنٹ ہے۔ لیکن جو کچھ کشمیر کے اندر ہو رہا ہے، اگر آپ وہ پکچرز دیکھیں، جو ویڈیوز دیکھیں، لوگوں کو جو ہے وہ مارا جا رہا ہے، پولیس کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے، دونوں طرف سے پتھراؤ ہوتا ہے، آنسو گیس کے شیل چلائے جاتے ہیں، اور کئی 100 لوگ جو ہیں اب تک زخمی ہو چکے ہیں۔ اور وہاں پہ جو خبریں رپورٹ نہیں ہو رہی پاکستان کے میڈیا پر، حالات اتنے کشیدہ ہیں کہ ایک نوجوان جو تھا اسے پل سے نیچے پھینک دیا گیا۔ خدا کے لیے پاکستان کی عوام کے حال پر رحم کرے۔ اور یہ جو خبریں ہیں نا ویورز، وہاں پر کیا خبریں آ رہی ہیں کہ آزاد کشمیر میں موبائل فون اور انٹرنیٹ مزید 2 روز بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وہ کیوں بند کیا آپ نے؟ کہ ویژولز باہر نہ آ سکیں، لوگوں کو اور دنیا کو پتہ نہ چل سکے کہ ایک صوبے میں گندم اتنی پڑی ہے کہ خریدنے والا کوئی نہیں ہے، اور کشمیر کے اندر کیا ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ وہاں پر سبسڈی دینے اور لینے کی باتیں وہاں پر چل رہی ہیں۔ اب شہباز شریف نے آزاد کشمیر کی صورتحال پر ایک ہنگامی اجلاس طلب کیا ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ صدر صاحب جو ہیں آصف علی زرداری صاحب، جو اپنے بیٹے کو پرائم منسٹر بنانے کا خواب دیکھ رہے ہیں، وہ پاکستان کو پہلے پاکستان کی عوام کے رہنے کے قابل تو خدا کے لیے بنا لو، پھر اپنے بچوں کو بھی اس ملک کا وزیر اعظم بنا لینا۔ انہوں نے مطالبات کو قانون کے مطابق پورا کیا جائے، بادشاہ سلامت ایک حکم جو ہے وہ جاری کر دیا ہے، لیکن کرے گا کون یہ انہوں نے نہیں بتایا۔ پھر ویورز دوسری طرف جو کشمیر کی صورتحال ہے اس پر کمیٹی بھی تشکیل دے دی گئی ہے، لیکن اچھی خبریں آپ کو کشمیر سے نہیں مل رہی۔ ہزاروں کی تعداد میں لوگ سڑکوں پر ہیں، اور پولیس آمنے سامنے ہے ان احتجاج کرنے والوں کے، اور وہاں پر حالات کس طرف جاتے ہیں مجھے کچھ اچھی خبریں وہاں سے نہیں مل رہی۔ کچھ لوگ ہمارے کشمیر میں بھی ہیں، اور خاص طور پہ برطانیہ میں جو رہتے ہیں، جن کا کشمیر سے تعلق ہے، اور وہ جو ویژولز شیئر کر رہے ہیں وہ دل دہلا دینے والے ویژولز ہیں، کیونکہ ایک طرف پاکستان کی عوام ہے اور دوسری طرف بھی ہمارے بھائی ہیں جی پولیس والے، اور وہ کس کے کہنے پر سڑکوں پر موجود ہیں؟ اوبویسلی بیوروکریسی وہاں کی حکومت کے، تو ان کے کہنے پر اپنے ہی لوگوں پر آپ جو ہے پتھراؤ کر رہے ہیں۔ ایسا مت کریں۔ اگر کبھی کسی کا گریبان نہ آپ نے پکڑنا ہے نا، تو وہ ہے پاکستان کے حکمران، جن کی وجہ سے یہ سب کچھ جو ہے وہ ہو رہا ہے۔ ویورز یہ آج کا شو تھا ہمارا، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔